आदाब, आपका मेज़बान सैयद अली शाह। आजकल क्वेटा समेत बलूचिस्तान के अक्सर इलाकों में अटे का शदीद बहरान है। 20 किलो जो अटे का थैला था, एक हफ्ता पहले 2000 रुपये का मिल रहा था, अब अचानक ये 3000 रुपये का हो गया। कसूर किसी का तो या तो हुकूमत वक्त ज़िम्मेदार है या फिर अवाम किधर कहाँ ज़िम्मेदार है तो हुकूमत वक्त ज़िम्मेदार, ख़ासकर बलूचिस्तान हुकूमत ज़िम्मेदार। मैं आपको अहम खबर देने जा रहा हूँ वजूहात के बारे में। वजूहात, सबसे पहला जो वजह है वो ये है कि 18वीं तरमीम के बाद ये बलूचिस्तान हुकूमत की ज़िम्मेदारी है कि वो यहाँ के लोगों के लिए अटे का बंदोबस्त करे, ख़रीदे, पंजाब से ख़रीदारी करे, सिंध से करे, खैबर पख्तूनख्वा से करे, जिधर से भी करे। लेकिन अब बज़ाहिर जिस तरह बात सामने आई है, यानी अप्रैल 2022 में बलूचिस्तान महकमा खुराक ने ग्रीन बेल्ट ऑफ बलूचिस्तान, नसीराबाद, जफराबाद, जलमक्सी, सोबतपुर, इन इलाकों से महकमा खुराक ने 1 मिलियन यानी 10 लाख गंदम की बोरियां खरीदनी थी, वो नहीं खरीद सके। महकमा खुराक के ज़राए का कहना है कि बारहा उन्होंने महकमा ख़जाना को लेटर लिखे कि फंड्स जारी करे ताकि हम खरीद सकें, लेकिन वो फंड्स बर वक्त जारी नहीं हो सके। अच्छा, वजूहात क्या है? आप भी इसमें परेशान होंगे कि प्रॉब्लम क्या थी। ये हर साल ख़रीदते हैं। उस वक्त ये था कि जाम कबाल ख़ान की जानिब से अमीर कुदुस बिजंजो के ख़िलाफ़ जो अदम एतमाद तहरीक थी वो पेश की जा रही थी, तो हमारे लोग भी बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट सियासी चीज़ों में लेते हैं। अटे के बारे में कोई सोचता ही नहीं है। आप हर जगह किसी साहब का ज़मानत जो है वो खारिज किया जाता है, किसी को गिरफ़्तार किया जाता है, किसी सियासी रहनुमा के ख़िलाफ़ कोई भी बात की जाती है, हमारे लोग तो माशाल्लाह सड़कों पर निकल जाते हैं। लेकिन अटे के लिए किसी ने नहीं निकलना है। ये एक अहम बात है। आज भी हमने देखा कि क्वेटा के नवाई इलाके जो रेलवे स्टेशन है वहाँ पर गए, 2 दर्जन लोग निकले, उन्होंने थोड़ी देर के लिए रोड बंद किया, बाद में कोऑर्डिनेटर साहब गए, बाद में रोड खोल दिया। यानी महंगाई पर कोई एहतजाज हमने नहीं देखा। इसका मतलब ये है कि फिर लोगों के पास पैसा है, लेकिन ऐसा हरगिज़ नहीं है। इस वक्त सफ़ेद पोश आदमी के लिए 20 किलो अटे का थैला खरीदना इंतहाई मुश्किल हो गया है। तो आप बखूबी अंदाज़ा लगा सकते हैं, जो नादार लोग हैं, मरीज़ है, गरीब है, महरूम लोग हैं, उनके लिए तो यकीनन आटा खरीदना इंतहाई मुश्किल हो गया है। अच्छा, 2022 अप्रैल में हुकूमत बलूचिस्तान ने ख़रीदारी नहीं की, ज़ोर जो है अब आवाम से निकल रहा है। ये अच्छा, सज़ा किसको दे? कोई इंक्वायरी नहीं, कोई तहकीकात नहीं, किसी से कोई पूछगछ नहीं है कि भाई आपको ये ख़रीदना चाहिए था। अच्छा, फिर क्या हुआ? हुकूमत बलूचिस्तान ने 10 लाख की बजाय 2,90,100 किलोग्राम गंदम जो है वो इन्होंने ख़रीदा, जिससे बहरान तो आना था। अच्छा, बर वक्त कोई इदराक ही नहीं कर सके। महकमा खुराक वाले, ज़ाहिर है वो आपको पता है, महकमा खुराक के जो स्कैंडल्स है वो कोई नई बात नहीं है। अच्छा, दूसरी जानिब आटा मौजूद है मार्केट में, आप फ्लोर मिल चले जाएं, आप डीलर के पास चले जाएं, आप दुकान चले जाएं, जिधर भी आप जाएंगे आटा मिल रहा है। इंपॉर्टेंट खबर ये है, बजट में इस साल 2 अरब रुपए बलूचिस्तान में सैलाब से जो तबाहकारियां हुई है, खासकर सूबाई हुकूमत ने यह फैसला किया कि ये हम मुफ्त गंदम फराहम करेंगे। किसको? जो सैलाब मुतासरीन है उनको, ताकि बलूचिस्तान में जो ज़रूरी शोबा है वो तरक्की कर सके, दोबारा अपने पाँव पर खड़ा हो सके। अच्छा, 2 अरब रुपए का गंदम कोई मामूली बात है? इसका मतलब ये कि बलूचिस्तान में तो फिर 1 फुट ज़मीन जो है वो नहीं बच सकती है, यानी हर जगह आपको गंदम की काश्त मिलेगी। अच्छा, ग्राउंड रियलिटी क्या है? ज़मीनी हक़ाइक़। ये डिप्टी कमिश्नर, असिस्टेंट कमिश्नर, MPA, MNA, सेनेटर, पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी, एडवाइज़र, इनके पास अपोजिशन, हुकूमत, ये उनके पास जब गंदम के ये कोटे गए तो सब ने अपने जो सपोर्टर्स हैं उनमें तकसीम किए। अच्छा, फिर उन्होंने कौन सा काश्त किया? उन्होंने क्या किया? वो भाई इस्तेमाल किया, खा लिया। यानी क्या इम्पैक्ट हुआ? 2 अरब रुपए का। और फिर जाहिर है जो मुतलका हुकाम है उनकी वजह से ये गंदम जो है बाजार में भी फरोख्त होता रहा। इसकी तहकीकात होनी चाहिए। 2 अरब रुपए कोई मामूली बात नहीं है, ये बलूचिस्तान के अवाम का पैसा है। इसकी तहकीकात लाजमी नहीं बल्कि ज़रूरी है। पता चलना चाहिए कि ये गंदम कहाँ गया। ये 2 अरब रुपए तो कोई मामूली चीज़ नहीं है, ना इसकी काश्त हो सकी, ना अवाम तक पहुँच सका। आज अगर 3000 रुपए का 20 किलो अटे का तेला मिल रहा है तो यही गंदम है।
یعنی 50 کلو جو تیلا ہے آپ اندازہ لگائیں 7,000 روپے، 100 کلو گرام جو اٹے کی تیلی ہے وہ 14,000 روپے. یعنی اتنی مہنگائی کمر بالکل توڑ دی ہے عوام کی. عوام جو ہے وہ سیاسی باتوں میں بہت زیادہ انٹرسٹڈ ہے. بھائی سب سے پہلے سوال تو آپ عوام حکمرانوں سے یہ کرے کہ خدا کے لیے آٹا تو سستا کرے. دستیاب ہیں کہیں بھی آپ جاتے ہیں 3-4 ملوں کا. میں نے ذاتی طور پر آج وزٹ کیا, وہاں پہ تو آٹا پڑا ہوا تھا, سینکڑوں نہیں ہزاروں کے حساب سے بوریاں پڑی ہوئی تھی. تو مل مالکان ان کو تو کوئی نقصان نہیں ہوگا. 3,000 روپے کی وہ تیلی لیں گے, وہ 3500 روپے کی بیچیں گے. ان کو کیا مسئلہ ہے؟ مسئلہ تو عام آدمی کو ہے. اب ظاہر ہے اس کے بعد جو لہر آنے والا ہے, آپ کا تندور ایسوسی ایشن جو ہے وہ اب پھر جو روٹی ہے اس کی قیمت بڑھائیں گے, پھر اس پہ لڑائی جھگڑے ہوں گے, پھر ہڑتال ہوگا, پھر لوگ جو ہے مجبور ہوں گے. یہ کیا تماشا ہے؟ بلوچستان حکومت کو, وفاقی حکومت کو, اور بلوچستان یعنی وزیر صاحب نے تو کل جب پریس کانفرنس کی کہا کہ جی ہم نے 6 لاکھ بوریاں 4 لاکھ بوریاں طلب کی تھی, اگلوں نے 10,000 بوریاں دی. تو بھائی یہ آپ کا کام ہے, آپ وزیر ہیں نا, پورے صوبے کے وزیر ہیں. 18ویں ترمیم کے بعد تو یہ آپ کا آئینی اور قانونی اختیار ہے کہ آپ بلوچستان کے عوام کے لیے آٹے کا بندوبست کریں, گندم کا بندوبست کریں. آپ اس میں ناکام رہے. اچھا, استعفیٰ کا مطالبہ ہم بھی نہیں کرتے ہیں, چونکہ یہاں پہ تو رواج ہی نہیں ہے. یعنی دنیا میں اگر دیکھا جائے 5 منٹ اگر ٹرین لیٹ ہوتی ہے تو وزیر ریلوے استعفیٰ دیتا ہے. یہاں پر 1,500-1,200 روپے کی تیلی 20 کلو والی وہ اس وقت پہنچی ہوئی ہے 3,000 کی. کسی سے استعفیٰ کا پوچھو, وہ آپ کے ساتھ لڑنے پر آئے گا. یہاں پہ تو رواج نہیں ہے. یہ اب اندر کی بات یہ ہے کہ ایک تو 2 ارب روپے اس کی تحقیقات ہونی چاہیے. گندم کہاں سے آیا, کہاں تقسیم ہوا, کسی نے کاشت کیا, بیج بویا, تاکہ بلوچستان میں جو ایگریکلچر سیکٹر ہے وہ کوئی ترقی کر سکے, اس کی تحقیقات ہونی چاہیے. اور ساتھ ہی یہ بھی تحقیقات ہونی چاہیے کہ سیاسی بحران کی وجہ سے کس نے خریداری نہیں کی, محکمہ خزانہ نے فنڈز کیوں ریلیز نہیں کیے, اس کی بھی تحقیقات ہونی چاہیے. ظاہر ہے پاکستان میں جو گندم ہے وہ اوپن مارکیٹ میں نہیں ہے, اس پر گورنمنٹ کا کنٹرول ہے. 80% جو گندم کے ذخائر ہے وہ سندھ اور بلوچستان پنجاب کے پاس ہے. سندھ اور بلوچستان یعنی جو گندم کوٹا ہے, جو کاشت ہوتی ہے, وہ سندھ اور پنجاب کے پاس ہے. ہمارے پاس تو ویسے ہی کچھ نہیں ہے. 1.5 کروڑ کی آبادی ہے. بلوچستان کا جو سالانہ یہ بتا رہے ہیں کوئی 1.5 کروڑ بوریاں جو ہے وہ بلوچستان کی ضرورت ہے. اس کے لیے تو کم از کم بلوچستان گورنمنٹ کو, سی ایم کو, یا اتنی جو فوج انہوں نے رکھا ہے, 31 ماشاءاللہ کوارڈینیٹرز ہیں, میں بات کر چکا ہوں, ان کے لیے تو یہ چاہیے تھا کہ عوام کے لیے بندوبست کرتے. اور خاص کر آج امپورٹنٹ یہ ہے کہ ایک تو بر وقت خریداری نہیں کی جس کی وجہ سے بحران پیدا ہوا. دوسری بات یہ ہے کہ 2 ارب روپے کا جو گندم خریدا گیا زمینداروں کے نام پر, سیلاب متاثرین کے نام پر, یہ مارکیٹ میں بک رہا ہے. اس کی تحقیقات ہونی چاہیے. اپنے میزبان سید علی شاہ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.